बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन कराम, आप सुन रहे हैं उर्दू कहानी चिड़िया फंस गई, और ये इस सिलसिले की आखिरी और किस्त नंबर 3 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आई होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। उस हिंदू कांस्टेबल ने अपने बयान में कहा कि उसने, मुअत्तलशुदा एएसआई ने और सब इंस्पेक्टर राय बर्मन ने सेठ प्यारे लाल से रिश्वत ली थी। उसने ये भी बताया कि सेठ प्यारे लाल को जीरे पर पुख्ता शक था, लेकिन वो कोई सबूत या शहादत नहीं दे सकता था। उसने जब रिश्वत दे दी तो राय बर्मन ने कहा कि जीरे को बुलाकर उल्टा लटकाते हैं, शायद वो इकबाली हो जाए। ये सारा मामला अभी शक में था। राय बर्मन ने रात को देर से जीरे को थाने बुलाया। मुअत्तलशुदा एएसआई और ये हेड कांस्टेबल राय बर्मन के ख़ास आदमी थे, इसलिए उन्हें उसने अपने साथ रखा। जगन्नाथ ने उस ईज़ा रसानी की तफसीलात बयान की जो जीरे पर आजमाई गई थी। फिर उसने बयान किया कि उसके पाँव रस्सी से बांधकर उल्टा लटका दिया गया। उसे जगन्नाथ ने उठाकर ऊपर किया था और रस्सी एएसआई ने खींची थी। उसे 5 फुट से ज़रा ज़्यादा बुलंदी पर ले गए। हेड कांस्टेबल ने जीरे को छोड़ दिया। इधर रस्सी का दूसरा सिरा एएसआई ने खिड़की की सलाख के साथ बांध दिया और बाले में से कुंडा निकल गया। मेरे पूछने पर जगन्नाथ ने बताया कि कुंडा 10-12 मिनट बाद निकला था। उन्होंने जीरे को देखा, वो सर से नंगा था। दिमाग को बड़ी सख्त चोट आई थी, इसलिए वो बेहोश हो चुका था। उन तीनों ने बारी बारी उसकी नब्ज़ देखी, जो आहिस्ता आहिस्ता डूबते डूबते आखिर रुक ही गईं। अब मसला ये था कि लाश को कहाँ छुपाया जाए। ये तीनों इस मसले पर बहस मुबाहिसा करने लगे। तीनों इस बात पर मुत्तफिक थे कि किसी और को पता ना चले कि ये वारदात हुई है। लाश उठवाने के लिए कांस्टेबलों को इस्तेमाल किया जा सकता था। उनके काबिल एतमाद कांस्टेबल मौजूद थे, लेकिन ये मामला बड़ा संगीन था। किसी पर एतबार नहीं किया जा सकता था। ये आप देख ही रहे हैं कि खुद हेड कांस्टेबल, जो इस वारदात का एक मुजरिम था, तमाम पर्दे चाक कर रहा था। हालांकि राय बर्मन ने उसे बहुत ऐश कराई थी। उस हेड कांस्टेबल ने अपने इकबाली बयान में कहा कि आधी रात के वक्त हेड कांस्टेबल ने लाश अपने कंधे पर डाली। एएसआई उसके साथ चल पड़ा। हेड कांस्टेबल कहीं रुक कर छुप जाता और एएसआई आगे जाकर इधर उधर देखता और हेड कांस्टेबल से कहता कि आगे आ जाए। रास्ते में एएसआई ने भी लाश उठाई। थाना कस्बे से ज़रा बाहर ही था, उन्हें कस्बे में से ना गुजरना पड़ा। थाने से थोड़ी ही दूर एक घाटी उतरती थी और आगे कटा फटा इलाका शुरू हो जाता था। एएसआई और हेड कांस्टेबल लाश को कस्बे से दूर फेंक आए। हेड कांस्टेबल जगन्नाथ ने उस कांस्टेबल का भी नाम बताया जो जीरे को घर से बुलाने गया था। मैंने उस कांस्टेबल को इस वारदात के मुलजिमों की फहरिस्त में शामिल कर लिया, क्योंकि मैंने पहले रोज़ थाने के तमाम अफराद को इकट्ठा करके पूछा था कि उस रात जीरे को थाने बुलाया गया था या नहीं। सब ने कहा था कि उन्हें मालूम नहीं। उनमें ये कांस्टेबल भी शामिल था। मैं आपको एक और बात भी बता देना चाहता हूँ, जगन्नाथ ने कहा। मुझे शक है कि राहजनी में जीरे का हाथ था। ये शक तुम्हारे दिल में क्यों पैदा हुआ? मैंने पूछा। जीरे की लाश बरामद हुई और हमने पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी, उसने कहा। राय बर्मन ने दिखावे की तफ्तीश शुरू कर दी। जीरे के बाप की उसने बहुत बेइज्जती की, क्योंकि उसने कह दिया था कि जीरा थाने में पुलिस तशद्दुद से मरा है। फिर जीरे की बीवी को उसने बुलाया और उसे बहुत देर अपने साथ रखा। मैंने राय बर्मन से पूछा था कि उस लड़की का रवैया क्या था। राय बर्मन के अल्फाज ये थे कि चिड़िया फंस गई है, उसके साथ सौदा हो गया है। उसके बाद लाइनों में भी, पुलिस लाइन में मुअत्तली के दौरान भी मैंने राय बर्मन से पूछा था कि ये लड़की क्या बयान देगी। राय बर्मन ने कहा था कि तुम उसकी तरफ से बेगम हो जाओ, माल उसके पेट में है। मैंने राय बर्मन से और एएसआई महिंदर यानी मुअत्तलशुदा एएसआई से भी पूछा था कि इसका क्या मतलब है कि माल उसके पेट में है। महिंदर ने हंसकर कहा था कि राय बर्मन को तुम नहीं जानते कि कितना गहरा आदमी है। तुम बेफिक्र हो जाओ, उसका यानी राय बर्मन का बाप हमें बचाने के लिए गवर्नर तक पहुंच रहा है।
जीरे की बीवी को मुअत्तल होने से पहले राय बर्मन ने फिर भी कभी बुलाया था? मैंने पूछा। एक रोज अपने घर बुलाया था, उसने जवाब दिया। हो सकता है एक दो बार और भी बुलाया हो। तुम्हारा क्या ख्याल है? मैंने पूछा। तुम तजर्बेकार हेड कांस्टेबल हो, आप मुझसे ज्यादा अकल रखते हैं, उसने जवाब दिया। मैं तो यही समझता हूं कि चिड़िया फंस गई थी। राय बर्मन ने उसे माल खिलाया होगा कि वो ऐसा बयान ना दे कि उसके खाविंद को थाने बुलाया गया था। मैंने ये भी सुना था कि पुलिस कप्तान को उसने यही बयान दिया था कि उसके खाविंद को थाने नहीं बुलाया गया था। गरीबों की लड़की एक तो चंद रुपए देखकर खुश हो गई होगी, पुलिस का खौफ भी दिल पर सवार होगा और थानेदार की दोस्ती ने भी उसका दिमाग फेर दिया होगा। मैं तो यही समझा हूं जनाब। उस हेड कांस्टेबल ने मजिस्ट्रेट के सामने जाकर भी अपना इकबाली बयान कलम बंद करवाया। मैंने उसके साथ पक्का वादा किया था कि वो हमारा सुल्तानी गवाह होगा। मुझे उम्मीद थी कि डीएसपी मेरा ये फैसला मान लेगा, लेकिन वो इस कदर गुस्से में था कि उसने मेरा फैसला रद्द कर दिया। मैंने उसे अपनी तमाम कारगुजारी और तफ्तीश उसी तरह सुनाई थी जिस तरह आपको सुनाई है। ये सुनकर तो वो बहुत खुश हुआ और उसने मुझे दाद भी दी, लेकिन वो हेड कांस्टेबल जगन्नाथ को माफ नहीं करना चाहता था। सब इंस्पेक्टर खान, उसने मुझे कहा, यह हेड कांस्टेबल एक आदमी का कातिल है। ये मत देखो कि मकतूल गरीब आदमी था या अमीर, तुम्हारे पास शहादत आ गई है। अगर तुम ठीक से मुकदमा कायम करना जानते हो तो हमें सुल्तानी गवाह की ज़रूरत ही नहीं। एक कातिल को हम किस तरह माफ़ कर सकते हैं? उस अंग्रेज़ डीएसपी की ये बात सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई। मैं खुद भी किसी सुल्तानी गवाह बनाने के हक़ में नहीं हुआ करता था। आप खुद ही सोचें कि एक आदमी अपनी ज़बान से इकरार कर रहा है कि वो फ़लाँ जुर्म में शामिल था या जुर्म में बराबर का शरीक था। कानून अंग्रेज़ों का हो या मुसलमानों का, अपना इस्लामी कानून हो, कोई कानून मुजरिम को माफ़ नहीं किया करता। मुझे ख़तरा सिर्फ ये नज़र आ रहा था कि हेड कांस्टेबल सेशन कोर्ट में जाकर अपने इकबाली बयान से मुनहरिफ हो जाएगा। उसके लिए मैंने ये पेशबंदी करनी थी कि शहादत मजबूत होती। हेड कांस्टेबल ने इकबाली बयान ज़ेरे दफ़ा 164 दे दिया तो मैंने उसे झूठा वादा दे दिया कि वो सुल्तानी गवाह है। बयान लेने वाले मजिस्ट्रेट ने उसे जेल की हवालात में भेज दिया। मैंने थाने की सफाई करने वाले भंगी को बुलवाया था। उससे पूछा कि पिछले कमरे में एक मोटी सी रस्सी छत के साथ लटकती रहती थी, वो उसने देखी होगी। क्या तुम जानते हो वो रस्सी कहाँ है? मैंने पूछा। सरकार के बच्चे जिए, भंगी ने भंगियों की तरह हाथ जोड़कर खुशामदाना लहजे में जवाब दिया। वो रस्सी मौजूद है, मैंने एक माशकी को दे दी थी। पूरी बात सुनाओ, मैंने उसे कहा। यह रस्सी तुम्हें कहाँ से मिली थी और ये भी बताओ कि यह रस्सी तुमने पहले कभी देखी थी? हाँ माई बाप, उसने जवाब दिया। ये रस्सी पिछले कमरे में छत के साथ लटकती रहती थी। मुझे ये मालूम नहीं कि वहां से कब उतारी गई। कुछ दिनों की बात है कि थाने के अहाते के बाहर कूड़े का ड्रम पड़ा रहता है। मैं थाने में झाड़ू देकर कूड़ा ड्रम में फेंकने गया तो देखा कि रस्सी कूड़े में पड़ी हुई थी। रस्सी नहीं सरकार, ये तो रस्सा है। मैंने उसे उठा लिया और घर ले गया। एक मुसलमान माशकी जो लोगों के घरों में पानी डालता है मुझे रास्ते में मिल गया और उसने ये रस्सा मेरे हाथ में देखा। उसने पूछा कि इसका क्या करोगे? मैंने उसे बताया कि मैंने इसका क्या करना है, अगर ये तुम्हारे काम आ सकता है तो तुम ले लो और कुछ पैसे दे दो। उसने मुझे 8 आने दिए और मैंने रस्सा उसे दे दिया। उसने ये अपने चमड़े के डोल में डाल लिया। 1 घंटे के अंदर अंदर माशकी रस्से समेत मेरे पास पहुंच गया। इस तरह रस्सा बतौर शहादत और 2 मजीद गवाह मिल गए। भंगी से मैंने ये बयान दिलवाना था कि ये रस्सा वारदात वाले कमरे में छत के साथ लटका रहता था। मैंने अदालत में जमादार से ये बयान दिलवा दिया था कि ये रस्सा कुंडे के साथ लटकता रहता था और उसने 2 बार दिन के वक्त 2 मुलजिमों को उस रस्से के साथ उल्टा लटका हुआ देखा था। मैंने जीरे की बीवी और सेठ प्यारे लाल को थाने बुलवा लिया। सेठ पहले पहुंच गया। लाला जी, मैंने उसे कहा, ये बताएं कि आपने जीरे पर इतना पक्का शक क्यों किया था? मैं उससे ये सवाल 2-3 रोज पहले भी पूछ चुका था। अब इसलिए पूछा कि वो अपने उसी बयान पर कायम है या बयान बदलता है। मैंने उस रोज आपको बताया था कि सिर्फ जीरे को मालूम था कि मैं वसूलियों के लिए कस्बे से बाहर जा रहा हूँ, सेठ ने जवाब दिया। और मैंने ये भी बताया था कि मैंने जीरे को कहा था कि हो सकता है कि वापस आते आते शाम हो जाए।
اس لیے وہ پرانے کنویں کے پاس پہنچ جائے۔ اس روز آپ نے میرا پورا بیان نہیں لیا تھا۔ جیرے کا ایک سالہ ہے جو بدماش قسم کا لڑکا ہے، وہ دکان میں کبھی کبھی جیرے کے ساتھ آتا تھا۔ جس شام میرے ساتھ یہ واردات ہوئی، اس سے اگلے روز وہ دکان پر آیا اور مجھ سے پوچھنے لگا کہ سنا ہے آپ کل واپس آتے لوٹے گئے ہیں۔ میں نے اسے بتایا کہ اس نے ٹھیک سنا ہے، اسے چاہیے یہ تھا کہ میرے ساتھ ہمدردی کرتا۔ اس کے بجائے اس نے مجھ سے اس طرح کی باتیں پوچھنی شروع کر دی کہ آپ نے کسی پر شک لکھوایا ہے یا نہیں، اور یہ بھی کہ تھانے والے کیا کہتے ہیں اور وہ کیا کارروائی کر رہے ہیں۔ میں نے یہ بھی دیکھا کہ جیرا چپ چپ تھا، اور کبھی وہ اپنے سالے کی طرف ٹیڑھی آنکھ سے دیکھ لیتا اور کبھی سالہ جیرے کی طرف چوروں کی طرح دیکھ لیتا۔ حضور، اتنی عمر ہو گئی ہے، اس قسم کے اوچھے اور چھچھورے لڑکوں کے چہروں اور نظروں کو تو بھانپ سکتا ہوں۔ مجھے پکا شک ہے کہ ان دونوں نے مجھے لوٹا ہے۔ میں آج آپ کو ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں۔ ان کے محلے کے 2 بڑی عمر کے مسلمانوں نے مجھے بتایا ہے کہ جیرے کی بیوی اور بیوی کا یہ بھائی اس طرح خرچ کر رہے ہیں جیسے انہیں کہیں سے دولت مل گئی ہو۔ اس سیٹ کے ساتھ میری اور ASI منگل سنگھ سندھو کی بہت باتیں ہوئی تھیں، جن سے ہم دونوں کے دلوں میں بھی شک پیدا ہو گیا تھا۔ اس تفتیش کے دوران میں نے اپنے خفیہ ذرائع سے معلوم کر لیا تھا کہ جیرے کی بیوی نے کچھ قیمتی کپڑے خریدے ہیں، حالانکہ یہ موقع کپڑے خریدنے کا نہیں تھا۔ وہ جوانی میں ہی بیوہ ہو گئی تھی اور ابھی اس کے خاوند کا 40واں بھی نہیں ہوا تھا۔ مقتول کے سالے کے متعلق بھی مجھے ایسی ہی رپورٹیں ملی تھیں۔ وہ جوا بھی کھیلتا تھا۔ میں نے یہاں تک معلوم کر لیا تھا کہ 2-3 روز پہلے اس نے جوئے میں اتنی زیادہ بازی لگائی تھی کہ دوسرے جواری کچھ حیران ہوئے تھے۔ یہی عادی جواری اور چھوٹے چھوٹے جرائم کرنے والے پولیس کے مخبر بھی ہوا کرتے ہیں۔ میں نے مقتول کے سالے کو بھی طلب کر لیا۔ سیٹ کا بیان ہو چکا تو مقتول کی بیوی کو اندر بلایا، جو خاصی دیر سے آئی بیٹھی تھی۔ وہ کوئی خاص خوبصورت لڑکی تو نہیں تھی، لیکن اس میں نوجوانی کی کشش اچھی خاصی تھی اور وہ قبول صورت تھی۔ دیکھو جینا، میں نے اسے کہا، تمہارے بھائی کو بھی میں نے تھانے بلایا ہے۔ اگر اپنے بھائی کو بچانا چاہتی ہو تو سچ بولو، کیا تم نے کپڑے خریدے ہیں؟ اگر جھوٹ بولو گی تو میں اس دکاندار کو تمہارے سامنے کھڑا کر دوں گا جس سے تم نے کپڑے خریدے ہیں۔ کپڑے خریدنا کوئی جرم نہیں، ڈرے بغیر بتا دو۔ جی ہاں، اس نے کہا، میں نے 2 ریشمی جوڑے خریدے ہیں۔ ابھی تمہارے خاوند کا 40واں بھی نہیں ہوا۔ میں نے کہا، کیا تم نے دوسری شادی کے لیے یہ کپڑے خریدے ہیں؟ یہ بھی بتاؤ کہ اتنے پیسے کہاں سے لائی تھیں؟ وہ غریبوں کی لڑکی تھی، اس نے اتنے پیسے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ یہیں سے مجھے شک ہوا کہ اس کے ہاتھ میں اتنی رقم آ گئی تھی جس نے اس کا دماغ خراب کر دیا تھا۔ میں نے اس کے پاؤں اکھاڑنے کے لیے ایک تیر چلایا۔ تمہارے خاوند کو تمہارے بھائی نے قتل کیا ہے۔ میں نے جھوٹ بولا۔ تمہارا خاوند قتل ہو گیا ہے اور بھائی تمہارا پھانسی چڑھے گا۔ وہ آخر بہن تھی اور یہ اس کا اکیلا بھائی تھا۔ میری توقع کے عین مطابق وہ تڑپ اٹھی اور قسمیں کھانے لگی کہ اس کے خاوند کو اس کے بھائی نے قتل نہیں کیا۔ اس نے یہ بھی کہا کہ دونوں میں بڑی گہری دوستی تھی۔ وہ قسمیں کھاتی رہی اور میں یہی کہتا رہا کہ قاتل اس کا بھائی ہے۔ وہ رو پڑی۔ پھر یہ بتاؤ، میں نے پوچھا، کہ تمہارے خاوند کا قاتل کون ہے؟ میں کیسے بتا سکتی ہوں؟ اس نے روتے ہوئے جواب دیا، تم سب کچھ بتا سکتی ہو۔ میں نے دبدبے سے کہا، تم جس تھانے دار کے پاس آتی رہی ہو اس کی تھانے داری ختم ہو چکی ہے، وہ اب تمہاری مدد کے لیے نہیں آئے گا۔ سچ بتاؤ کہ پہلے تھانے دار کے ساتھ تمہارا کیا تعلق تھا؟ تمہیں معلوم تھا کہ تمہارے خاوند کو تھانے بلایا گیا ہے۔ میں نے اسے اتنا زیادہ ڈرایا اور ایسی باتیں کی جو صحیح ثبوت پیش کرتی تھیں کہ غریب کی بچی سخت خوف زدہ ہو گئی اور اس نے صحیح بیان دے دیا۔ بیان مختصراً یوں تھا کہ اسے معلوم تھا کہ جیرے کو جو بلانے آیا تھا وہ ایک کانسٹیبل تھا، وہ وردی میں نہیں تھا۔ میں نے اس کانسٹیبل کو حوالات سے نکلوا کر اس کے سامنے کھڑا کیا تو اس نے دیکھتے ہی کہہ دیا کہ یہی آدمی جیرے کو بلانے آیا تھا۔ پھر اس نے اپنے بیان میں اس راز سے پردہ اٹھایا کہ جیرے کی لاش کی برآمدگی کے بعد رائے برمن نے اس کا بیان لینے کے لیے بلایا تو اس نے لڑکی کو بہت ڈرایا اور یہ تاثر دیا کہ راہزنی کا مجرم جیرا تھا اور مال گھر میں پڑا ہے۔ رائے برمن نے لڑکی کو ڈرایا بھی، اسے لالچ بھی دیا اور اس کے ساتھ دلی محبت کا اظہار بھی کیا اور اس سے منوا لیا کہ راہزنی کا سارا مال جیرے کے گھر میں پڑا ہے۔ رائے برمن نے اس لڑکی کے ساتھ یہ سودا کیا کہ وہ راہزنی کا مال اپنا مال سمجھے
اور اگر تحقیقات ہو کہ اس کے خاوند کو تھانے بلایا گیا تھا یا نہیں تو وہ یہ بیان دے کہ اسے تھانے نہیں بلایا گیا تھا۔ رائے برمن نے اس لڑکی کو اس لیے خرید لیا تھا کہ اس سے پہلے مقتول کا باپ رائے برمن کو کہہ چکا تھا کہ جیرے کو تھانے بلایا گیا تھا اور تھانے سے وہ زندہ نہیں نکلا۔ رائے برمن کا سودا کامیاب رہا۔ اس لڑکی نے ڈی ایس پی کو بیان دیا تھا کہ اس کے خاوند کو اس رات تھانے میں نہیں بلایا گیا تھا۔ یہ تو مجھے پہلے ہی پتا چل چکا تھا کہ مقتول کی بیوی اپنے بھائی کی طرح شوقین مزاج ہے۔ اسی شوقینی کے پیچھے اس نے خاوند کو ماں باپ سے الگ کر لیا تھا۔ باقی یہ میری اپنی رائے ہے کہ اس نے اپنے خاوند کو اپنی فضول خرچیوں سے اتنا مجبور کر دیا تھا کہ خاوند راہزنی پر اتر آیا۔ اس لڑکی نے بتایا کہ کچھ رقم اس کے بھائی نے لے لی تھی اور جو زیورات سیٹھ پیارے لال سے چھینے گئے تھے وہ اس لڑکی نے اپنے گھر زمین میں دبا دیے تھے۔ اس کا ارادہ تھا کہ کبھی ضلع کے شہر میں جا کر بیچ آئیں گے۔ اس کے بعد اس کے بھائی کو بلایا گیا۔ وہ چونکہ مجرم تھا اس لیے اس کا خوف زدہ ہونا قدرتی امر تھا۔ میں نے اس کے آگے شہادت رکھ دی۔ پہلے تو اس نے انکار کیا لیکن میں اور منگل سنگھ اقرار کروانا جانتے تھے۔ یہ اوچھا سا لڑکا تھوڑی دیر میں اقبالی بیان دینے پر راضی ہو گیا۔ اس کے بیان کا اہم پہلو یہی تھا کہ جیرے نے اسے بتایا تھا کہ اس کا سیٹھ آج شام کو مال لا رہا ہے۔ اس کے سالے نے کہا کہ چلو آج شکار مارتے ہیں۔ دونوں نے اسی طرح شکار مار لیا جس طرح سیٹھ مجھے سنا چکا تھا۔ وہ بہت دیر بعد واپس آئے اور انہوں نے بڑی خوشی خوشی اس لڑکی کو اس راز میں شریک کر لیا۔ اتنی زیادہ رقم ان کے ہاتھ میں پہلی بار آئی تھی۔ جیرے کی بیوی بہت خوش ہوئی اور وہ سمجھے مال ہضم ہو گیا ہے۔ میں دونوں بہن بھائی کو اس مکان میں لے گیا جو جیرے نے کرائے پر لے رکھا تھا۔ دو گواہوں کے سامنے جیرے کی بیوی نے زیورات کی نشاندہی کی اور خود ہی کھود کر کپڑے کی پوٹلی نکال دی اور گواہوں کے سامنے بیان دیا کہ یہ زیورات اس گھر میں کس طرح آئے تھے اور کس طرح زمین میں دبائے گئے۔ جیرے کی بیوی اور سالے نے کچھ بچی کھچی رقم بھی برآمد کروا دی اور اس لڑکے نے اقبالی بیان بھی دے دیا۔ اللہ نے مجھ پر کرم کیا کہ دونوں وارداتوں کی تفتیش کامیابی سے مکمل ہو گئی۔ رائے برمن، اے ایس آئی مہندر اور ہیڈ کانسٹیبل جگن ناتھ کے خلاف قتل کا مقدمہ زیر دفعہ 302 بنایا گیا تھا۔ میری توقع کے عین مطابق ہیڈ کانسٹیبل سیشن کورٹ میں جا کر اپنے بیان سے منحرف ہو گیا تھا لیکن شہادت مکمل تھی۔ تینوں کو سزائے عمر قید دی گئی جو اپیلوں کے بعد بھی برقرار رہی۔ رائے برمن کے جاگیردار باپ کا اثر و رسوخ بھی کام نہ آیا، نہ اس کی دولت اور جاگیر اس کے بیٹے کو بچا سکی۔ جیرے کی بیوی کو 1 سال اور اس کے بھائی کو 2 سال سزائے قید دی گئی اور جو کانسٹیبل جیرے کو تھانے لانے کے لیے گیا تھا اسے محکمانہ کارروائی میں سروس سے سبکدوش کر دیا گیا۔